अस्सलामु अलैकुम बहनों और भाइयों। वो करे बात तो हर लफ्ज़ से खुशबू आए, ऐसी बोली वही बोले जिसे उर्दू आए। जी हाँ, हमारी कौमी ज़बान उर्दू दिन रात पाकिस्तान के आम घरों में बोले जाने वाली ये ज़बान और उमूमी तौर पर पूरे मुल्क में राब्ते का ज़रिया भी है। अब चाहे वो कोई पठान हो या सिंधी, पंजाबी हो या बलोची, सराइकी हो या पोठोहारी, जब आपस में मिलते हैं तो इसी ज़बान को अगले तक अपनी बात पहुंचाने का ज़रिया बनाते हैं। कभी सोचा आपने कि ये कब और कैसे वजूद में आई? नहीं ना? तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में। आप देख रहे हैं तारीखी मंजरनामा आमरा के साथ। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और घंटी के निशान को दबाना ना भूलें। हमारे मुल्क की कौमी और सरकारी जबकि दुनिया में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली 10 ज़बानों में शामिल ये ज़बान उर्दू, जिसे कभी हिंदुस्तानी तो कभी हिंदवी पुकारा गया, कभी ये लश्करी कहलाई तो कभी इसे रेख्ता के नाम से जाना गया। 1780 में पहली मर्तबा लफ्ज़ उर्दू को शायर गुलाम हमदानी मुसहफ़ी ने इस ज़बान के लिए इस्तेमाल किया। ये लफ्ज़ उर्दू भी बजाते खुद तुर्क ज़बान के लफ्ज़ औरदो या औरदा यानी लश्कर या फौज से ही निकला है। गो के उर्दू ज़बान में तुर्की के अल्फाज कम हैं और अरबी अल्फाज ज़्यादा, मगर इन दोनों ज़बानों के अल्फाज उर्दू ज़बान में शामिल होने के बाद कदरे फ़ारसी ज़बान जैसी नौइयत इख्तियार कर लेते हैं, जबकि बजाते खुद फ़ारसी के अल्फाज भी उर्दू ज़बान में मौजूद हैं। हालांकि उर्दू निस्बतन नई ज़बान है, मगर अदब यानी लिटरेचर के हवाले से इसमें वसी और मयारी ज़ख़ीरा अदब मौजूद है। ख़ासकर बाकी मौजूदा एशियाई ज़बानों में गज़ल और शेर व शायरी में उर्दू का कोई सानी नहीं। उर्दू ज़बान के आगाज़ के आसार तो 6वीं सदी ईस्वी से 13वीं सदी ईस्वी तक शोरसेनी ज़बान की सूरत में मिलते हैं। शोरसेनी ज़बान मिडीवल एजेस में शुमाली हिंदुस्तान में बोले जाने वाली एक अहम ज़बान थी, जो कि प्राकृत ज़बानों की ही एक किस्म थी और संस्कृत से निस्बतन आसान ज़बान थी। दरअसल शुमाली हिंदुस्तान में 600 कबल मसीह से लेकर 1000 कबल मसीह तक शुमाली हिंदुस्तान में बोले जाने वाली तमाम ज़बानों को प्राकृत ज़बानें ही पुकारा जाता है, जबकि जदीद दौर की उर्दू ज़बान की झलक हमें 13वीं सदी ईस्वी में हिंदुस्तान में इसी वक्त की हिंदवी कहलाई जाने वाली ज़बान में अमीर खुसरो की शायरी में मिलती है। बरे सगीर में अरबी और फ़ारसी का आगाज़ मुस्लिम फ़ातिहीन के साथ ही हुआ, जिनमें मुगलिया दौर और महमूद गज़नवी काबिल ज़िक्र हैं। सबसे पहले दिल्ली की तुर्क अफ़गान सल्तनत ने फ़ारसी को शुमाली हिंदुस्तान की दफ्तरी ज़बान करार दिया। फिर इनके बाद मुग़लों ने इसे 16वीं सदी से 18वीं सदी तक बरकरार रखा। मुमताज़ मुहक्किक हाफिज़ महमूद शिरानी के मुताबिक पंजाबी और उर्दू में काफ़ी मुमासलत पाई जाती है और इनकी तहकीक के मुताबिक महमूद गज़नवी के हमलाए हिंदुस्तान के बाद पंजाब में बस जाने वाले वो सिपाही जो फ़ारसी के सिवा कोई ज़बान नहीं जानते थे और दिल्ली फतह करने से कबल 200 साल तक पंजाब ही में आबाद रहे। इस तरह पंजाबी और फ़ारसी के मिलाप से एक नई ज़बान मुतार्रिफ हुई, जो कि हिंदवी ज़बान कहलाई और फिर ये दिल्ली पहुंचकर मुकम्मल उर्दू ज़बान की शक्ल धार गई। हाफिज़ महमूद शिरानी से पहले भी चंद मुहक्किकीन उर्दू और पंजाबी के ताल्लुक के बारे में अपने ख्यालात का इजहार करते रहे, जैसे कि सैनत कुमार चैटर्जी और मुहियुद्दीन कादरी ज़ोर वगैरह, मगर इस बात को साबित करने में शेरानी साहब इन पर बाजी ले गए। हालांकि हाफिज़ शेरानी के नज़रिए की मुखालिफत करने वाले और इसे गलत साबित करने वाले भी कुछ मुहक्किक मौजूद थे, जैसा कि मसूद हुसैन खान और सब्ज़वारी वगैरह। एक और नज़रिया भी बहुत मशहूर है कि उर्दू ज़बान मुग़ल बादशाह अकबर के लश्कर में वजूद में आई, मगर बहुत से लसानियात के माहिरीन इसकी शदीद मुखालिफत करते हैं। बहरहाल एक बात तो तयशुदा है कि मुस्लिम हुक्मरानों के अदवार में उर्दू ज़बान ने बहुत तेज़ी से तरक्की की मनाजिल तय की। हालांकि मुग़ल दौर में बादशाहों की घरेलू और दरबार की सरकारी और दफ्तरी ज़बान फ़ारसी ही थी, मगर आम आवाम में राब्ते के लिए उर्दू ज़बान ही इस्तेमाल होती, जो कि इस वक्त हिंदुस्तानी कहलाई जाती थी। ये वही पुरानी हिंदवी ज़बान थी कि जिसमें फ़ारसी, अरबी और तुर्की ज़बानों के अल्फाज ने तेज़ी से जगह बनाई और यूँ 13वीं सदी से 18वीं सदी तक इस ज़बान को हिंदुस्तानी, दहलवी, लाहौरी और लश्करी जैसे मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता रहा। मगर तमाम मुहक्किकीन इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि मुग़लिया दौर में हिंदुस्तानी ज़बान में फ़ारसी के अल्फाज बहुत तेज़ी से शामिल हुए। बरतानवी दौर में उर्दू ज़बान को एक नई पहचान और तरक्की उस वक्त मिली कि जब पहली बार 1846 में शुमाली हिंदुस्तान के इलाकों और जम्मू और कश्मीर में और फिर 1849 में पंजाब में इंग्लिश के साथ साथ उर्दू को फ़ारसी की जगह सरकारी दर्जा देकर
دفتری زبان بھی بنا دیا گیا۔ اس طرح اردو کا باقاعدہ آغاز ہوا۔ اس دور میں اردو زبان کی تشہیر اور اشاعت پر بہت کام ہوا۔ در حقیقت برطانوی دور میں اردو زبان پر مہربانی کا مقصد فارسی زبان کی اہمیت کو ختم کرنا تھا، مگر اس سبب ایک نئے مسئلے نے سر اٹھایا، کیونکہ یہ زبان اس وقت تک ہندوؤں اور مسلمانوں کی مشترکہ زبان تھی۔ لہٰذا شمال مشرقی ہندوستان کے ہندوؤں میں اس زبان کے رسم الخط کو لے کر ایک نئی سوچ پیدا ہوئی، جس نے ایک تحریک کی شکل اختیار کر لی۔ ہندوؤں کے مطابق اردو کو فارسی رسم الخط کے بجائے مقامی دیوناگری رسم الخط میں لکھا جانا چاہیے، اور اس موومنٹ کے نتیجے میں اس زبان کی ایک نئی قسم ایجاد ہوئی جسے ہندی کہا گیا، اور جو آج بھی انڈیا میں بولی جاتی ہے۔ یاد رہے اس میں سنسکرت کے الفاظ کی آمیزش ہے۔ اس زبان نے 1881 میں بھارت میں اپنی جگہ بنا لی۔ یوں ایک نئے فرقہ واریت کا بھی آغاز ہوا، جو کہ آگے چل کر مزید تقسیم کا سبب بنا۔ گو کہ تقسیم سے قبل اور بعد میں بھی بہت سے مسلم اور ہندو شاعر اور رائٹرز اردو زبان سے جڑے رہے اور آج بھی جڑے ہوئے ہیں۔ اردو پاکستان کی مشترکہ زبان ہونے کی وجہ سے بہت سی علاقائی زبانوں کے بہت سے الفاظ کو بھی اپنے اندر ضم کر رہی ہے، جبکہ علاقائی زبانوں پر بھی اردو کے الفاظ کا اثر ہو رہا ہے۔ اردو زبان پاکستان کے اسکولوں اور مدرسوں میں لازمی مضمون کے طور پر پڑھائی جاتی ہے، جس کی وجہ سے مزید اردو بولنے اور سمجھنے والے کروڑوں افراد پیدا ہو رہے ہیں، جن کی مادری زبان پنجابی، پشتو، سندھی، بلوچی، کشمیری، براہوی یا چترالی وغیرہ میں سے کچھ بھی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح 5 ملین افغان مہاجرین بھی زیادہ تر اردو روانی سے بول اور سمجھ سکتے ہیں۔ یہ تمام افراد اردو بولنے والے ہی کہلائیں گے۔ اسی طرح انڈیا وہ دوسرا ملک ہے جہاں اردو سب سے زیادہ بولی اور سمجھی جاتی ہے۔ یہ علاقے زیادہ تر مسلم آبادی والے یا ماضی میں جن شہروں میں مسلمان حاکم حکومت کرتے رہے، جن میں لکھنؤ، دلی، حیدرآباد، بھوپال، کلکتہ، بنگلور، پٹنہ، میسور، احمد آباد اور اجمیر شریف شامل ہیں۔ انڈیا میں چند مدرسے بھی بچوں کو اردو اور عربی پڑھاتے ہیں۔ اکثر ہندو بھی ہندی کے نام پر در حقیقت اردو ہی باہم بول چال کے لیے استعمال کرتے ہیں، کیونکہ اردو بہت سادہ اور عام فہم زبان ہے۔ انڈین فلم انڈسٹری جہاں ہر سال لاکھوں فلمیں بنتی ہیں، جن میں ایک بڑی تعداد اردو فلموں کی ہوتی ہے، جسے لیبل تو وہ ہندی کا لگاتے ہیں مگر چند الفاظ ہندی کے استعمال کرتے ہیں، باقی تمام فلم اور گانوں میں زبان اردو ہی استعمال ہوتی ہے۔ اردو اور ہندی کو دنیا میں بعض اوقات ایک ہی زبان تصور کیا جاتا ہے، جبکہ کچھ کے نزدیک یہ ایک ہی زبان کی 2 شکلیں ہیں۔ دراصل ان دونوں زبانوں میں بنیادی فرق رسم الخط کے ساتھ ساتھ ذخیرہ الفاظ کا بھی ہے۔ اردو زبان میں ترکی، فارسی اور عربی الفاظ کا زیادہ استعمال ہے، جبکہ ہندی زبان میں سنسکرت کے الفاظ کا استعمال زیادہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ تاریخی طور پر برصغیر پاک و ہند میں اردو مسلمانوں اور ہندی ہندوؤں کی بولے جانے والی زبانیں ہیں۔ در حقیقت ہندی زبان کا چشمہ بھی اردو زبان سے ہی پھوٹا ہے۔ اس سے پہلے یہ زبان ہندوستانی کہلاتی تھی۔ اس کے علاوہ انڈیا میں اردو زبان کئی اسٹیٹس کی سرکاری یا دفتری زبان بھی ہے، جبکہ انڈیا کی 22 معیاری زبانوں میں اردو کا بھی شمار ہوتا ہے۔ 2001 کے دوران انڈیا میں ہوئے سینسس کے مطابق 5.1% آبادی کی مادری زبان اردو ہے، اور یہ انڈیا کی 6ٹھی بڑی زبان بھی ہے، جبکہ اسی طرح پاکستان میں اردو کو بطور مادری زبان 7.59% لوگ استعمال کرتے ہیں، جس کی وجہ سے اردو پاکستان کی 5ویں بڑی زبان ہے۔ ان کے علاوہ نیپال اور بنگلہ دیش میں بھی اردو بولی اور سمجھی جاتی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ امریکی، خلیجی، یورپی اور دیگر ایشیائی ممالک میں بھی اردو زبان کے بولنے والے افراد کی ایک بڑی تعداد آباد ہے، جو کہ زیادہ تر برصغیر پاک و ہند سے ہی وہاں پہنچے ہیں۔ اگر اردو اور ہندی کو ایک ہی زبان تصور کیا جائے تو یہ دنیا کی 4تھی بڑی زبان کہلائے گی۔ ہر زبان کی طرح اردو زبان کا سفر آج بھی جاری ہے، اور اس میں دن بدن مزید نئے الفاظ کا اضافہ اور کچھ پرانے اور مشکل الفاظ کا استعمال کم ہوتا جا رہا ہے۔ تو آپ کہیے بہنوں اور بھائیوں، اس ویڈیو کے ذریعے اردو زبان کے بارے میں آپ کی معلومات میں کتنا اضافہ ہوا، اور کون سی ایسی حقیقت جو آپ جانتے ہیں اور آپ کو اس ویڈیو میں سننے کو نہیں ملی؟ نیچے دیے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اللہ حافظ۔